अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। हैदर अली हाजिर आप सबकी खिदमत में। और आज हमारा जो टॉपिक है ब्लैक मैजिक, काला जादू। काला जादू कहते किसे हैं और ये किस तरह है, क्यों है और किस तरह इसके नुकसानात हैं हमारी ज़िंदगियों के ऊपर, हमारी सब चीज़ों के ऊपर। आज उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, ब्लैक मैजिक जो है, आप जैसे जानते हैं कि शैतान, ये शैतानी एक अमल है। शैतान की पूजा करने से, शैतान के तर्ज़ो अमल ज़िंदगी के ऊपर चलने से, उसकी चीज़ों पर अमल करने से ये सब चीज़ें होती हैं। ब्लैक मैजिक तभी आपकी ज़िंदगी में आता है। तो दोस्तों, इसके ब्लैक मैजिक के जो नताइज हैं, आपकी ज़िंदगी में क्या असरात करते हैं, क्या किन चीज़ों के ऊपर ये ज़्यादा आपके इफेक्ट करते हैं, उन चीज़ों का मैं आपको बताऊँगा। दोस्तों, हम जब अल्लाह ताला से गाफिल होते हैं ना, अल्लाह ताला से हम अल्लाह ताला के हम कलाम नहीं होते, हम अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते, हम अल्लाह ताला से गाफिल हो जाते हैं और हम अल्लाह ताला पर अपना ईमान कमज़ोर कर बैठते हैं। ठीक है, सबसे पहले ये उस इंसान पर असर करता है, ये ब्लैक मैजिक जो है, जिसका ईमान जो है वो कमज़ोर है, जो ईमान का पुख्ता नहीं है, जिसको अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन नहीं है, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर वो अमल नहीं करता। ये सबसे पहले उस इंसान की ज़िंदगी पर असर करेगा। और ये असर किस तरह करता है दोस्तों? असर क्या है? जब आप अल्लाह ताला से नाउमीद हो जाते हैं। ठीक है, नाउज़ुबिल्लाह, हमें अल्लाह ताला की ज़ात से नाउमीद नहीं होना चाहिए। ठीक है, अल्लाह ताला देता ज़रूर है, लेकिन वो थोड़ा सा देर में देता है, लेकिन देता ज़रूर है। उसको थोड़ी सी देर हो जाती है, लेकिन ये है कि अल्लाह ताला आपको वो अता ज़रूर कर देता है। तो दोस्तों, जब हम अल्लाह ताला से गाफिल हो जाते हैं ना, तो हम दूसरी चीज़ों को अपनाते हैं, गलत तरीक़ों को अपनाते हैं, शैतानी तरीक़ों को अपनाते हैं। तो हम शैतानी तरीक़े जब अपनाते हैं, ज़ाहिर बात है हमें मोहब्बत के अंदर धोखा हो जाए, या हमारा काम नहीं चल रहा होता, या हम अपनी ज़िंदगी में बहुत ही अपने आप को कमतर समझने लग जाते हैं। हमारे पास पैसे की कमी है, हमारे पास काफ़ी चीज़ों की कमी होती है, तो हम सोचते हैं कि यार ये हम चीज़ें कहाँ से लेके आएंगे और हम इनको किस तरह हासिल करेंगे। फिर हम शैतानी अमल अपनी ज़िंदगी में करते हैं, जिनकी वजह से हम आगे बढ़ते हैं अपनी ज़िंदगी में। तो ये शैतानी अमल जो से करते हैं हम ज़िंदगी में, ये बहुत ही गलत है, बहुत ही गलत चीज़ है। हमें इसकी तरफ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अल्लाह ताला ने तभी हमें कुरान और हदीसें इसीलिए अता की हैं, कुरान इसीलिए अता फरमाया कि आप उसको पढ़ो, उसकी हदीसों को उसकी सारी आयतों को पढ़ो। ठीक है, और इसी के अंदर इसका हल है सब चीज़ों का। तो दोस्तों, ब्लैक मैजिक शुरू कहाँ से होता है, किस तरह? तो दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब बनाया गया, तो शैतान को हसद पैदा हो गया। शैतान ने कहा कि इंसान अल्लाह ताला ने इंसान बना दिया, तो अब तो मेरी कदर 2 टके की भी नहीं रहेगी। तो क्योंकि शैतान को हसद था इस चीज़ का आदम अलैहिस्सलाम से कि अल्लाह ताला ने उनको क्यों बनाया। और आदम अलैहिस्सलाम हमको पूरी मखलूक ने, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया पूरी मखलूक को कि आदम को सजदा करो, तो शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, तो जिसकी वजह से अल्लाह ताला के साथ उसकी जंग शुरू हो गई। और क़यामत, और अल्लाह ताला से कहा शैतान ने कि मैं क़यामत तक तेरे बंदों को भटकाता रहूँगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान में, अगर तू क़यामत तक भटकाता रहेगा, जो तेरे पीछे लगेगा, जो तेरी राह पर चलेगा, मैं उसको भी जहन्नुम में दाखिल करूँगा तेरे साथ। तो तब से लेके जब से दुनिया बनी है और आज तक शैतान की हमारे साथ जंग है, एक लड़ाई है आदम के साथ, आदम की औलाद के साथ। हम आदम की औलाद कहलाते हैं सब, तो हमारी आदम की औलाद के साथ एक जंग है। तो दोस्तों, हमें अल्लाह ताला जब पैदा करता है ना, अल्लाह ताला ने जब हमें पैदा किया है, इस दुनिया में पैदा किया हुआ है, तो हमारे साथ ना एक हमजात पैदा किया। हमजात, वो हमजात क्या है? हमजात वो है जो कि क्योंकि शैतान ने अल्लाह ताला से कहा था कि तेरे इंसान बहुत ज़्यादा है, अल्लाह तेरे इंसान बहुत ज़्यादा है, तो मैं कैसे तेरे साथ जंग कर सकता हूँ। तो अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ हमजात पैदा कर दिया। हम यहाँ पर कहते हैं कि हमारी रूहें हैं, हम कहते हैं कि हमारी जो रूहें हैं वो हमारे मरने के बाद वो हमारे घरों में आती हैं, या हमसे बातें करती हैं, या हमारे पास बैठी होती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। जो रूहें हैं, तो दोस्तों वो जो रूहें हैं उनको बरज़ख में बंद कर दिया जाता है। वो रूहें उस बरज़ख से बाहर नहीं आ सकती। तो बरज़ख के 2 मुकाम हैं, अलीन और शज्जीन। तो अच्छी रूहें जो उनसी होती हैं, अच्छी और बद रूहों को उधर उसमें दाखिल कर दिया जाता है बरज़ख में। ठीक है, तो अलीन और शजीन इसके 2 मुकाम हैं, तो उनमें उनको डाल दिया जाता है। दोस्तों, काला जादू किस तरह किया जाता है? ठीक है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया
کہ یہ جو ہمزاد ہوتے ہیں، ہمزاد، کیونکہ ان کو دفنا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ہماری قبروں میں ہمیں تو دفنا دیا جاتا ہے، ہمارے جسم کو دفنا دیا جاتا ہے، اور روح جونزی ہے وہ جو برزخ میں چلے جاتی ہیں، وہ برزخ میں چلے جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اور جو قبروں کے اوپر ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں ہمزاد، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہمزاد ہوتے ہیں، یہ لوگ، یہ جو ہمزاد ہوتے ہیں یہ جن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو جن کہا جاتا ہے۔ یہ آپ کے پیدائش سے لے کے، ہمزاد جو ہوتے ہیں جب آپ پیدا کیے جاتے ہیں، آپ کی پیدائش سے لے کے آپ جب تک مرتے ہیں تب تک یہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس آپ کی ہر چیز کا علم ہوتا ہے، ہر چیز کا، جو آپ نے زندگی میں کیا ہے، جو آپ نے دنیا میں کیا ہے، ان کے پاس ہر ایک چیز کا آپ کی چیزوں کا علم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کو جو بابے کہتے ہیں، جب آپ جادو کروانے کسی پہ جاتے ہیں، کسی چیز کے اوپر بھی کوئی بھی چیز آپ کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، تو بابا جو ہے وہ آپ کو فون کال کے اوپر بتا رہا ہوتا ہے کہ تو نے اس رنگ کے کپڑے پہنے، اس طرح کی چیزیں کی ہوئی ہیں، تو تیرے پاس یہ لیپ ٹاپ پڑا ہوا ہے، تیرے پاس یہ موبائل ہے، اس کمپنی کی یہ چیز ہے تیرے پاس، وہ ہر چیز جو بتا رہا ہوتا ہے وہ یہ ہمزاد ہے، کیونکہ وہ ہمزاد سے باتیں کر سکتا ہے جو بابا ہے، اس کے پاس کیونکہ علم ہوتا ہے، شیطانی علم ہوتا ہے، تو جس کی وجہ سے وہ یہ سب چیزیں کر سکتا ہے۔ تو دوستو، ہم نے ان شیطانی عملات سے بچنا ہے۔ ہم نے ان شیطانی عملات سے کیسے بچنا ہے؟ ہم نے کوئی بھی اپنے آپ کو ہم نے اپنا ایمان کمزور نہیں کرنا۔ سب سے پہلی بات، ہم نے اپنا ایمان کمزور نہیں کرنا، ہم نے اپنے ایمان کو پختہ رکھنا اللہ تعالیٰ کی ذات پر، اللہ تعالیٰ کی حکمت پر، ٹھیک ہے، جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان چیزوں پر عمل کرنا ہے۔ دوستو، جو یہ کام کرتے ہیں نا، جو یہ جاتے ہیں بابوں کے پاس، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ جو یہ کالا جادو کرتے ہیں، لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ان لوگوں کا اینڈ بہت برا ہے دوستو، ان لوگوں کو جہنم ہے، جو کر رہے اور جو کروا رہے کسی کے اوپر یا کسی کے بھی اپنی ذات کے اوپر بھی کروا رہے، تو دوستو وہ بہت ہی خطرناک چیز ہے، اس میں آپ کو جان کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ تویز، دھاگے، یہ سب چیزیں، سب کچھ فیک ہے دوستو، سب کچھ فیک ہے، سب کچھ غلط ہے۔ یہ صرف آپ کو دنیاوی سکون کے لیے، دنیاوی سکون بھی آپ کو نہیں ملے گا اس سے، ٹھیک ہے، آپ کو تھوڑا سا سکون ملے گا، ٹھیک ہے، وہ سکون بھی بے آرام کرے گا آپ کو اینڈ پہ جا کے۔ دیکھیں، اگر آپ کسی کا برا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ بھی آٹومیٹکلی برا ہوگا، تو آپ ان چیزوں کو مت سوچیں، مت جائیں کسی بابوں کے پاس یا فقیروں کے پاس، کسی کے پاس مت جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تویز پہن لو، یہ دھاگا پہن لو، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ شیطانی عملات ہیں، اور یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے منع فرمایا کہ ان شیطانی عملات سے بچو۔ قرآن پاک ہمیں اس لیے عطا کیا گیا کہ ہم قرآن پاک کی آیتوں کو پڑھیں اور ان سے سیکھیں۔ جو انسان قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہوگا نا، وہ ان چیزوں کے اوپر تو عمل کرے گا ہی نہیں۔ جو ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہے کیونکہ اس کو سمجھ آ رہی ہے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں کھول کر بتا رہا ہے کہ دوستو، کہ میرے بندو یہ پڑھو، یہ کیا ہے، یہ میری باتیں ہیں، یہ میں لکھ رہا ہوں، یہ میں کہہ رہا ہوں، ان پر عمل کرو، ان پر عمل کرو گے تو جنت پاؤ گے۔ تو دوستو، ہم اس دنیا میں آئے ہیں، ہمارا کام ہے کیا؟ ہمارے جو سپرد کام ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا، ٹھیک ہے، اور اسلام کی دعوت دینا، ہمارا یہ کام ہے۔ ہمارا یہ جادو وغیرہ، یہ چیزیں، ان چیزوں کے اوپر فیک جو یہ چیزیں، ان کے اوپر عمل کرنے کا نہیں ہے۔ ہم یہ جادو کرواتے ہیں، ہم کیوں کسی کے اوپر جادو کرواتے ہیں؟ کیوں کرتے ہیں ہم یہ سب چیزیں؟ ہم کیوں کرتے ہیں؟ ہمیں نہیں کرنی چاہیے یہ چیزیں، کیوں کرتے ہیں ہم یہ؟ ہمیں ایک دفعہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ ہم کسی کا پیار، کسی کا کچھ دن کا پیار پانے کے لیے، کچھ دنوں کا، ہم اس کے اوپر جادو کروا لیتے ہیں، ہم اس کے اوپر یہ چیزیں کروا لیتے ہیں، ہم اس کے اوپر مطلب جن وغیرہ سب چیزیں یہ کروانے لگ جاتے ہیں اس کے اوپر۔ کتنا غلط کرتے ہیں، کتنا پیسہ ویسٹ کرتے ہیں ان چیزوں کے اوپر۔ ہمارے پاس تو قرآن مجید ہے، قرآن پاک ہے ہمارے پاس تو دوستو، ہم مسلمان ہیں، ہم جس امت سے ہیں، ہم امتی ہیں، ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ ہمیں ان کی چیزوں پر عمل کرنا چاہیے، ہمیں قرآن کی آیتوں کو پڑھنا چاہیے، ہمیں اس سے ان آیتوں سے سبق لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم ان آیتوں کو پڑھ کے اپنا علاج کر سکتے ہیں دوستو۔ الرحمن سورت جو ہے، الرحمن سورت کینسر کا علاج کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور بھی بہت سی بیماریوں کا علاج ہے اس میں۔ آپ وہ سنتے رہیں لگاتار، آپ سے وہ سب چیزیں جو بھی آپ کے اوپر چیزیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ آیت الکرسی، ٹھیک ہے، آیت الکرسی سب سے مین ہے۔ آپ گھر سے باہر نکلتے تو آپ کو وہ محفوظ رکھتی ہے، ٹھیک ہے، فرشتے آپ کی محافظ بن جاتے ہیں، فرشتے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں چیزوں سے۔ آیت الکرسی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے 4 کل ہیں، 4 کل پڑھ کے اپنے اوپر پھونک لیں، آپ کو کبھی جادو اثر نہیں کرے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نماز پڑھیں، باوضو رہیں، یہ سب جب چیزیں کریں گے نا، آپ کو کبھی جادو ٹچ بھی نہیں کرے گا، چاہے کچھ بھی ہے، ٹھیک ہے۔
इस जादू से बचने का हल यही है कि आप कुरान पाक को पढ़ें, इस कुरान पाक की आयतों को पढ़ें। अपने ऊपर डरते हैं कुछ लोग, बहुत से लोग डरते हैं, जाहिर बात है। कुछ लोगों के पास पैसा ज्यादा है तो उन लोगों को हसद होती है उनसे कि इसके पास पैसा इतना ज्यादा क्यों है। किसी के पास शोहरत ज्यादा है तो वो कहते हैं इसके पास शोहरत ज्यादा क्यों है। तो हसद होती है लोगों को, और ये काम ही हसद से होता है। और हसद करना किसका काम है? शैतान का, क्योंकि शैतान ने हसद की तो आज अल्लाह ताला से जंग में लगा हुआ है। वो अल्लाह ताला से जंग कर बैठा है, उस खुदा से जंग कर बैठा है जिसने उसको बनाया। अल्लाह ने शैतान को बनाया और बनाने वाले से ही वो जंग कर बैठे। कितना गाफिल है वो, कितना गलत है वो। अल्लाह ताला ने हालांकि उसको आग से बनाया और हम लोगों को मिट्टी से बनाया, फिर भी वो अल्लाह ताला के साथ जंग करने को राजी है। अल्लाह ताला से जंग कर रहा है क़यामत तक। अल्लाह ताला से मोहलत मांगी हुई है उसने क़यामत तक जिंदा रहने की, कि मुझे क़यामत तक जिंदा रख और मैं तेरे बंदों को भटकाता रहूंगा, मैं तेरे बंदों को भटकाता रहूंगा क़यामत तक। और हम लोग भटकते हैं, हम लोग शैतानी अमलात करते हैं अपने जिंदगी में, हम लोग अपना ईमान गवा बैठते हैं। और ये जो ब्लैक मैजिक है ना, जब आपका ईमान खारिज होता है ना, आपका जब ईमान खारिज हो जाता है अंदर से, तभी आपके ऊपर ये ज्यादा असर करता है, ठीक है। और ये जितने भी बाबा फकीर है इनके ईमान खारिज है दोस्तों, इनकी बातों पर अमल मत करो। ये आपको तवीज देंगे कि आपके तरफ आपके घरों में से इतने तवीज निकल आए, ये सब चीजें निकल आई, ये चीजें होती हैं, शैतानी अमल है ना, ये शैतान करवा रहा है, अपने बंदों से करवा रहा है शैतान, ठीक है। ये होते हैं तवीज निकल आना, धागे निकल आना, ठीक है। आपके घरों में से खून इवन निकलता है, खून निकल आता है, शीशों पे खून, दीवारों से खून निकलने लग जाता है। ये सब चीजें होती हैं दोस्तों, इन चीजों से डरना नहीं है। आपके पास कुरान पाक, अल्लाह ताला ने आपको कुरान पाक अता किया, आप उसको पढ़े, अपने ऊपर 4 कुल पढ़ कर फूके, ठीक है। पानी पिए, ठीक है, उनके ऊपर दम करके पानी पिए। इंशाल्लाह आपको कभी जादू टच भी नहीं करेगा। और अपनी आम रूटीन में कुरान पाक पढ़ें, कुरान पाक को लेके आए अपनी आम रूटीन में, उसको पढ़ें, उसकी आप 1 आयत पढ़ें, 2 पढ़ें, 3 पढ़ें, डिपेंड आप पे करता है, ठीक है। आप उसको 1 घंटा दे सकते हैं, 2 घंटे दे सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा आप आधा घंटा दे सकते हैं उसको, अगर दे सकते पढ़ें, उन चीजों को पढ़ें। तो दोस्तों हमारा बिलीव अल्लाह ताला की जात पे होना चाहिए, ना कि ये बाबे जो जादूगर है, ठीक है, जिनको बहुत जादूगर कहा जाता है, किसी को हम पीर बना लेते हैं, ठीक है, जो कि हमारे बारे में सब कुछ बता रहा होता है कि तूने ये बना, ये आज के दिन तूने ये किया है, सारा बता रहे होते हैं ना, आपकी रूटीन का आपने क्या अमल किए हैं। तो आप उसको अपने सर का ताज बना लेते हो, आप उसको समझने बैठ जाते हो यार ये तो कोई अल्लाह ताला का वली है जो मेरे बारे में सब कुछ बता रहा है। तो दोस्तों वो जो बता रहा होता है ना उसको, वो ये हमजाद होता है, जो हमजाद उसको सारी बातें आपकी जिन बता रहा होता है, ठीक है। तो वो जिन बता रहा होता है, उसके पास कोई ये इल्म नहीं होता कि वो आपकी सारी बातों को जान रहा है, खुद से बता रहा है, इस तरह नहीं है। वो आप ये हमजाद उसको बता रहे हो, ये जिन आप जिन बता रहे होते हैं उसको, खुद से तो वो ये अमल कर नहीं सकता, खुद से ये चीजें नहीं वो कर सकती, उसको ये जिन बता रहे होते हैं। तो दोस्तों हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही आती थी, ठीक है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गैब का इल्म नहीं रखते थे, ठीक है। जो वही आती थी वही के मुताबिक वो बात किया करते थे, ठीक है। तो वही भी आती थी कोई 3-4 दिन बाद, ठीक है। तो वही भी इस तरह आती थी, ठीक है। तो वो गैब का इल्म ही रखते थे। तो ये जो बाबे दावे कर रहे होते हैं गैब का इल्म रखते हैं, गैब का इल्म, ये गैब का इल्म नहीं रखते हैं दोस्तों। गैब का इल्म जो है वो सिर्फ अल्लाह ताला की जात रखती है। अल्लाह ताला को पता है आपका गैब क्या है, गैब आगे आपका फ्यूचर क्या है, आपने अपने फ्यूचर में क्या करना है, आपकी मौत कब है, आपने अपनी जिंदगी में आगे क्या करना है, ये सब चीजें अल्लाह ताला को पता है। हमें इन चीजों का नहीं पता, ना ये पीर फकीर बाबों को पता है, ये आपका कल नहीं बता सकते, ठीक है। ये आपको सिर्फ माइल कर दे अपनी तरफ, अपनी चीजों की तरफ के जो तू अमल मुझसे करवाने आया ना वो तेरा अमल मैं कर दूंगा, ठीक है। लेकिन उसके ऊपर इतने पैसे लगेंगे, ये सब चीजें होगा। और अमल का वक्त भी बताते हैं कि ये 1 महीने 2 महीने के अंदर ये फिर असरात करेगा इन चीजों के ऊपर। तो इन चीजों से बचे, इन चीजों से बचे, इन फ्रॉड बाबों से बचे। ये सिर्फ आपका पैसा खाएंगे, ये सिर्फ आपका माल खाएंगे, ठीक है। और आपको अल्लाह ताला की नजरों में रुसवा करेंगे। जाहिर बात है आप अल्लाह ताला से, एक तो आप अल्लाह ताला से नहीं मदद मांग रहे, आप मांग रहे हो किसी पीर से, किसी फकीर से, किसी बाबे से, जो कि कुछ भी नहीं है, जो कि सिर्फ जादू ताकते शैतानी अमल कर रहे, ठीक है। आप उससे मदद मांग रहे हो, आप शैतान से मदद मांग रहे हो, आप अल्लाह से मदद नहीं मांग रहे। तो फिर अल्लाह ताला क्या कहता है? अल्लाह ताला आपके काम नहीं संवारता, ठीक है। जो आप अमल करवाने भी जाओगे, ठीक है, वो हो भी जाएगा, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसमें अल्लाह ताला राजी नहीं है दोस्तों। और जिस काम में अल्लाह राजी नहीं है हमें उसको नहीं करना चाहिए। हमेशा अल्लाह ताला से ये दुआ करो, या अल्लाह जो मेरे हक में बेहतर है मेरे लिए वो कर दे, जो तुझे बेहतर लगता है मेरे लिए वो दुआ मांगा करो अपने लिए। दोस्तों
جو اللہ تعالیٰ بہتر کرے آپ کے حق میں، یہ دعا مانگو. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی چیزوں پر، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر ٹھیک ہے عمل کرنا چاہیے. ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، ہمارے لیے اور کوئی کافی نہیں، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے. ہمیں اللہ کی باتوں پر عمل کرنا ہے، ہم نے ان کے اوپر، ان چیزوں کے اوپر غور و فکر کرنا ہے. ہم نے نہ کہ دوسری چیزوں پر غور و فکر کرنا ہے، ہم نے اللہ کی چیزوں پر غور و فکر کرنا ہے. اور جب ہم یہ چیزیں کریں گے نا ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. ہمیں ان چیزوں کے پیچھے، ہمیں دوسری چیزوں کے پیچھے بھاگنا ہی نہیں پڑے گا. اور دوستوں اپنے اندر سے حسد ختم کرو. اگر اس کے پاس یہ چیز ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ دیکھو وہ اس کی قسمت ہے، ٹھیک ہے، قسمت ہے، اس کا نصیب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کا نصیب الگ لکھا ہے، ہر انسان کا نصیب الگ ہے. آپ کا الگ ہے، اگلے انسان کا الگ ہے. تو کبھی حسد مت کرو کسی سے، کبھی کسی سے بغض مت رکھو، کینہ نہ رکھو کسی کے لیے. یہ سب چیزیں غلط ہیں. تو ان چیزوں سے بچیں، پرہیز کریں، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں زیادہ دل لگائیں، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کے جب آپ قریب ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی ساری خواہشیں بھی پوری کرے گا. جو آپ کی جائز مرادیں ہیں وہ سب پوری کرے گا اللہ تعالیٰ، بڑے آرام سے کرے گا. اور جب آپ کی اللہ سے دوستی ہو جائے گی تو آپ کو ان چیزوں کے پیچھے بھاگنا نہیں پڑے گا. یہ کالا جادو، یہ جادو کروانا کسی کے اوپر، جو یہ لوگ عمل کرواتے ہیں ان کی شکلوں پہ لعنت پڑ جاتی ہے دوستوں. ان کی شکلوں پہ لعنت پڑی ہوتی ہے اور وہ ان کے دلوں کے اوپر مہر لگی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ پھر ان کو اپنا کبھی دوست نہیں بناتا، کبھی ان کو اپنے قریب نہیں لے کے آتا. تو ہم نے ان عملوں کو نہیں کرنا. یہ عمل ہماری زندگیوں سے دور ہے. مومن مسلمانوں کی زندگی سے یہ عمل دور ہے. ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہمارا ایمان ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ذات پر، اللہ کے اوپر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، اور ہمارے قرآن کے اوپر، ٹھیک ہے، اور ہماری آخرت کے اوپر ہمارا ایمان ان چیزوں پہ ہونا ہے. ہمارا ایمان یہ ہے. اور ایمان زندہ رکھے، اپنا ایمان کو اپنے مرنے نہ دیں. ایمان زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھیں، ٹھیک ہے. اور ایمان پہ ہی موت موت مانگے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو ایمان پر ہی موت ملے، کیونکہ موت تو برحق ہے، موت تو آنی ہی آنی ہے، ٹھیک ہے. اور ہم اس دنیا میں آئے ہی ہیں اپنی اچھی آخرت بنانے، ایک اچھی آخرت بنانے آئے ہم اس دنیا میں. کیونکہ سر یہ ایک زندگی، ایک امتحان، یہ جو دنیا ہے نا یہ امتحانی مرکز ہے. اور آپ یہاں پر ایک امتحان دے رہے ہیں اور آپ نے یہ امتحان دیتے رہنا. اس امتحان کو دے کے آپ نے اگلے جہاں جانا ہے. اس جہاں کی تیاری کریں دوستوں. اس جہاں میں اللہ کی مرضی سے جینا ہے، اس جہاں میں اپنی مرضی سے جینا ہے. تو اس جہاں میں اللہ کی مرضی سے جی لو. اور مومن کے لیے یہ زندگی، یہ دنیا ایک قید خانہ ہے. یہ قید خانہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مومن کے لیے یہ قید خانہ، ٹھیک ہے. اور آگے جو زندگی ہے، اگر آپ جینا چاہتے ہو، جنت میں جانا چاہتے ہو، اگر آپ اپنے آگے مقصد کی زندگی جینا چاہتے ہو، اپنے مطابق زندگی جینا، تو وہ ہے جنت میں جب جاؤ، جب اللہ کے پاس جاؤ گے تب اپنی مرضی سے سب کچھ کرو، جو دل میں آتا ہے کرو. لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے جینا پڑے گا، تبھی جا کے ہم اپنی آخرت بنا سکیں گے. ادروائز ہم اپنی آخرت نہیں بنا سکیں. ہمیں اچھی آخرت بنانی ہے. ہم نے اچھی باتیں سیکھنی ہے. ہم نے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر غور کرنا ہے. بس تو ہم نے اپنی آخرت سنوارنی ہے. ہم اچھی آخرت بنانے ہیں اس دنیا میں. بس یہ یاد رکھیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.